अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ा नादिया अनवर चैनल में आप तमाम को खुश आमदीद, वेलकम, अहलन व सहलन, मरहबा। नूरानी क़ाइदा तख्ती नंबर 13 तशदीद, दूसरा हिस्सा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता ज़बर ता, जीम लाम ज़बर जल, तजल, लाम खड़ा ज़बर ला, तजल्ला, तजल्ला। ता ज़बर ता, स्क़ाद, दाल ज़बर स्क़द, तस्क़द, दाल खड़ा ज़बर दा, तस्क़द्दा, तस्क़द्दा। ता ज़बर ता, ज़ाल काफ ज़बर ज़क, तज़क, काफ खड़ा ज़बर का, तज़क्का, तज़क्का। ता ज़बर ता, वाव लाम ज़बर वल, तवल, लाम खड़ा ज़बर ला, तवल्ला, तवल्ला। ता ज़बर ता, ता वाव ज़बर तव, वाव अलिफ ज़बर वा, तव्वा, बादो ज़बर बन, तव्वाबन, तव्वाबा। हा जीम ज़बर सज, जीम अलिफ ज़बर जा, सज्जा। जीम दो ज़बर जन, सज्जाजन, सज्जाजा। गैन सीन ज़बर गस, सीन अलिफ ज़बर सा, गस्सा। क़ाफ दो ज़बर क़न, गस्साक़न, गस्साक़ा। फ़ा ऐन ज़बर फ़ा, ऐन अलिफ ज़बर आ, फ़अ। लाम दो पेश लुन, फ़अालुन, फ़अाल। काज़ा ज़ेर किज़, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, किज़्ज़ा। बादो ज़बर बन, किज़्ज़ाबन, किज़्ज़ाबा। वाव हा ज़बर वह, हा अलिफ ज़बर हा, वहा। जीम दो ज़बर जन, वहाजन, वहाजा। मीम पेश मु, मीम दा ज़बर मद, मुमद्दा ज़बर दा, मुमद्दा, दा ज़बर दा, मुमद्ददा। ता दो ज़ेर तिन, मुमद्ददातिन, मुमद्ददा। मीम पेश मु, काफ रा ज़बर कर, मुकर, रा ज़बर रा, मुकर्रा। मीम ज़बर मा, मुकर्रमा। ता दो ज़ेर तिन, मुकर्रमतिन, मुकर्रमा। मीम पेश मु, क़ा हा ज़बर क़ा, मुतक़ा, हा ज़बर हा, मुतक़हा। रा ज़बर रा, मुतक़हरा। ता दो ज़ेर तिन, मुतक़हरतिन, मुतक़हरा। वाव सीन ज़बर वस, सीन ज़बर सा, वस्सा। मीम अलिफ मद ज़बर मा, वस्समा। हमज़ा ज़ेर ई, वस्समाई, वस्समा। वाव ता ज़बर वत्ता, ज़बर ता, वत्ता। रा अलिफ मद ज़बर रा, वत्तरा। हमज़ा ज़ेर ई, वत्तराई। बा ज़ेर बी, वत्तराइबी, वत्तराइब। वाव नून ज़बर वन, नून खड़ा ज़बर ना, वन्ना। शीन ज़ेर शी, वन्नाशी। थो खड़ा ज़बर थो, वन्नाशी थो। ता ज़ेर ती, वन्नाशिताति, वन्नाशितात।
واو نون زبر ون نون خڑا زبر نا ونا را زي والنازي عين خڑا زبر ع والنازعات تا زيتي والنازعات والنازعات واو سين زبر والسين خڑا زبر سا والسا با زير بي والسابي حا خڑا زبر حا والسابحات تا زيتي والسابحات والسابحات فاسين زبر فاسين خڑا زبر سا فسا با زير بي فالسابي قو خڑا زبر قو فالسابقو تا زيتي فالسابقات فالسابقات فلام زبر فل میم پیش مو فالمو دابا دال با زبر دب فالمدبا زیر بی فالمدبی غو کڑا زبر غو فالمدبرو تا زیتی فالمدبرات فالمدبرات تابا پیش تب لام زبر لا تبلا تبلا همزة سين زبر السين زبر سا السا رو ألف مد زبر رو السرو همزة زير إي السرائي رو بيشو السرائر السرائر فا زبر فا ميم زبر ما في ميم ها زبر ما فما ها زير هي فما هي لام لام زير لل فما هي لل كاف خڑا زبر کا فما هي لل کا فا زير في فما هي لل كافي ويا زير ري فما هي لل كافرين نون زبرنا فما هي للكافرين فما هي للكافرين بلام زير بالخانون پیش خن بالخن نون زبرنا بالخن سين لام زير سل بالخن سل جيم زبر جا بالخن سل جا واو ألف زبر وا بالخنس الجوا را لام زير غل بالخنس الجواغل كاف نون پیش کن بالخنس الجواغل کن نون زبرنا بالخنس الجواغل كن سين زير سي بالخنس الجواغل كنس همزة ها زير إيه دا زير دي اهدي نون سقا زبر نص اهدنا سقا زير صي اهدنا سقيرا ألف زبر غا اهدنا سقيرا تقالام زبر تقل اهدنا سقيرا تقل ميم سين بيش مس اهدنا الصراط المس تا زبر تا اهدنا الصراط المستقيم قاف يا زرقي اهدنا الصراط المستقيم ميم زبر ما اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. جزاك الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.